बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कासिद हिलाकू खान की तरफ रवाना करो और उसे दावत दो कि अगर वो बगदाद पर हमला आवर हो तो हम उसकी पूरी तरह मदद और आनत करेंगे। मुझे उम्मीद है कि मेरी इस पेशकश पर हिलाकू खान ज़रूर गौर करेगा, और अगर वो अपना लश्कर लेकर रवाना होता है और बगदाद को अपना हदफ बनाता है तो फिर याद रखना खिलाफत हमारी होगी। ऐन यहाँ तक के कहने के बाद लम्हा भर के लिए इब्न अलकमी रुका, फिर सियानूफ और नौस दोनों की तरफ देखते हुए कहने लगा, अगर आप लोगों ने मिलकर कर्क और हल्ला की इमामिया से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों के अंदर एक बेजान पैदा किया है तो एक शख्स ऐसा है जो इस बेजान को ठंडा भी कर सकता है, लिहाजा उससे बचकर रहना। अलकमी के इन अल्फाज पर सियानूफ और नौस दोनों तेज निगाहों से उसकी तरफ देखने लगे थे। फिर नौस ने पूछ लिया, आपका इशारा किस शख्सियत की तरफ है? उस पर इब्न इल्मी बोला और कहने लगा, इब्न अलकमी बोला और कहने लगा, मेरा इशारा इमामिया के आलिम अबुल हसन अली इब्न हुसैन की तरफ है। वो महल्ला कर्ख ही के रहने वाले हैं और कर्ख के अंदर उनका बड़ा असर रसूख है। यहाँ तक कहते हैं कि ऐन उज़्मी को रोक जाना पड़ा, इसलिए कि नाउस बोला और कहने लगा, अगर उनका ताल्लुक़ इमामिया से है तो फिर उनसे हमें क्या ख़तरा हो सकता है, और कर्क और हल्ला दोनों महलों के लिए वो कैसे ख़तरा बन सकते हैं। ऐन उज़्मी के चेहरे पर उस मौके पर तंज़िया मुस्कराहट नमूदार हुई और कहने लगा, इसमें कोई शक नहीं कि अबुल हसन अली बिन हसैन एक बेहतरीन आलिम है, इमामिया से उनका ताल्लुक़ है, लेकिन वो एक बच्चे और खरे मुसलमान भी हैं। उनके ख़यालात और लोगों से मुख्तलिफ हैं। उनका कहना है कि हम सब खा इमामिया वाले हों या सुन्नत वल जमात के हों, सबसे पहले मुसलमान हैं, उसके बाद हम किसी मसलक से ताल्लुक़ रखते हैं। उनका कहना था कि हमारा खुदा एक है, हमारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक है। हाशमी को रुक जाना पड़ा, इसलिए कि नाउस फिर बोला और कहने लगा, क्या वो चारों खुलफा को राशिद ख्याल करते हैं? उस पर ऐन कभी बोला और कहने लगा, बिल्कुल उनका कहना है कि जब सारे ही मुसलमान हज़रत अली को काबिल तकरीम साहिब वक़ार और अपना रहनुमा समझते हैं तो फिर हम इमामिया से ताल्लुक़ रखने वाले शेमान से क्यों बेज़ार का इजहार करें? वो चारों एक जैसे ही हैं। ये ख्यालात हैं अबुल हसन अली बिन हुसैन के, और महल्ला कर्ख में एक ऐसा तबका भी है जो बड़ी सख्ती से इनके ख्यालात का हामी है। उन इल्मी जब खामोश हुआ तब इस बारे में सियानूफ बोला, कहने लगा कि हमें इस बात की बेहद खुशी हुई है कि अब हमारे हम ख्याल हैं खिलाफत को बनु अब्बास से निकाल कर इल्वी के हवाले करना चाहते हैं, और ये कि उस मकसद को हासिल करने के लिए अनकरीब अपने कासिद को हिलाकू की तरफ रवाना करेंगे। ये एक ऐसा काम है जो हर कोई नहीं कर सकता, और इसके लिए आपकी ज़ात काबिल तारीफ़ है। इस मौके पर हम आपसे ये भी कहेंगे कि अगर हम अबुल हसन अली बिन हुसैन से बात करें और उन्हें इस मौजू की तरफ लाना चाहें जिस मौजू पर हम आपके साथ मुत्तफ़िक हुए हैं, तो आपका ख्याल है कि हम उन्हें अपना हम नवाब बना लेंगे? नहीं। हल्का सा क़सीम इस मौके पर इल्मी के चेहरे पर नमूदार हुआ, फिर कहने लगा, तुम दोनों ज़रूर अबुल हसन अली बिन हुसैन से मुलाकात करो। अगर तुम उन्हें अपना हम नवाब बनाने में कामयाब हो जाते हो तो मैं समझता हूँ ये एक बहुत बड़ी कामयाबी होगी। इस पर सियानूफ और नौस दोनों उठ खड़े हुए और जोश अंदाज में इब्न अलकमी के से मुसाफा किया। फिर नौस कहने लगा, आप हिलाकू की तरफ कासिम भेजना ना भूलिएगा। इब्न अलकमी ने मुस्कराते हुए गर्दन हिलाई और उसके साथ ही सियानूफ और नौस दोनों वहाँ से निकल गए थे। यारी बगदाद और उन दोनों इमामिया के आलिम दीन अलबान अली हुसैन थोड़ी देर बाद सियालवी और नाउस दोनों इमामिया के आलिम दीन अबुल हसन अली बिन हुसैन की हवेली के दरवाजे पर दस्तक दे रहे थे। दरवाज़ा जब खुला तो दरवाज़ा खोलने वाला ढली हुई उम्र का एक शख्स था। उसे देखते ही नाउस बोला और कहने लगा, मेरा नाम नाउस है और ये मेरा साथी है और इसका नाम सियानूफ है। हम मोहतरम अबुल हसन अली बिन हुसैन से मिलना चाहते हैं। उस शख्स के चेहरे पर हल्का सा तबस्सुम नमूदार हुआ। कहने लगा, मैं ही अबुल हसन हूँ, आप अंदर तशरीफ़ लाएं।
اس کے ساتھ ہی وہ دروازے سے ایک طرف ہٹ گئے۔ سیانوف اور نوس دونوں حویلی میں داخل ہوئے۔ ابو الحسن نے دروازے کو اندر سے زنجیر لگائی اور ان دونوں کو اپنے ساتھ دیوان خانے میں لے گئے، انہیں اپنے سامنے بٹھایا، پھر کہنے لگے اب بتائیں آپ کو مجھ سے کیا کام ہے؟ اس پر نوس بولا اور کہنے لگا ہم اس سے پہلے ابن القمی سے مل کر آئے ہیں، ہم نے دیکھا ہے کہ محلہ کرخ حلہ کے اندر سنت والجماعت کے حکمرانوں کے خلاف ایک بے جان اور نفرت پائی جاتی ہے۔ لوگ بنو عباس کے خلافت سے مطمئن نہیں ہیں اور خلافت کو علویوں میں منتقل کرنے کی خواہش مند ہیں۔ اس سلسلے میں ہم آپ سے بات کرنے کے لیے آئے ہیں کہ آپ ہم سے معاملے کو اپنے ہاتھ میں لے لیں گے۔ بغداد کے اندر آپ جیسی شخصیت، وقار اور عزت ہے، لوگ آپ کی بات مانیں گے اور جس طرح آپ کہیں گے اس طرح عمل کریں گے۔ ایسا ہو جانے کی صورت میں خلافت بنو عباس سے بڑی آسانی کے ساتھ علویوں کی طرف منتقل کی جا سکتی ہے۔ سیانوف اور نوس کی یہ گفتگو سن کر ابو الحسن علی بن حسین نے ایک ناپسندیدہ ہی نگاہ ان پر ڈالی اور کہنے لگے دیکھو میرے عزیز، میرے ساتھ مسلمانوں سے متعلق اوہام کے کالے بادلوں اور تخیل کے پر پیچ راستوں کے سی بات نہ کرو۔ اگر مسلکی اختلافات کو ہوا دی گئی ہے تو یاد رکھنا اس میں صرف ایک مسلک والے کو نقصان نہیں پہنچے گا، دونوں مسلک والوں کو خمزانہ بھگتنا پڑے گا، اور مسلمانوں کی حالت تاروں کے کفن پہنتی شام آتی جاتی زنوں کی بدبختی کی لکیروں سے بھی ابتر ہو کر رہ جائیں گی۔ لوگ ایک دوسرے کا گروان پکڑیں گے، بغداد کے اندر امن کی سطح کو لرزا کر دینے والے طوفان اٹھیں گے، افق کی گردن پر لہو کی سلیبیں جما دی جائیں گی۔ دیکھو میں تمہیں نصیحت کرتا ہوں، مسلمانوں کی زندگی کے تلاطم میں سلگتی آگ، اداس شاموں، سونی پڑی گلیوں کا سا ماحول پیدا کرنے کی کوشش نہ کرو۔ تمہیں چاہیے کہ مسلمانوں کے اندر اتفاق اور جیتی کی بات سنو۔ ہم سب سے پہلے مسلمان ہیں، اس کے بعد ہمارا کسی مسلک سے تعلق ہے، اور اگر ہم اپنے مسلمان ہونے پر بھی پچھتاوا رکھتے ہیں اگر ہم اپنے مسلمان ہونے پر بھی پچھتاوا رکھتے ہیں تو پہلے مسلکی بات کو ہوا دیتے ہیں، تو یاد رکھنا ہمارے اندر نا اتفاقی اور کمزوری پیدا ہوگی، اور ہمارے ارد گرد جو ہمارے دشمن بھونکیں گے گدھوں کی طرح اس طاق میں ہیں کہ مسلمانوں کے اندر نا اتفاقی اور نفاق پیدا ہو اور ہم انہیں نوچ کھائیں اور ہم پر الٹ پڑیں گے۔ اگر مسلمانوں کے اندر اتفاق اور تعاون رہتا ہے تو یاد رکھنا ان کے اندر مہتاب کے نور اور نجوم کی درخشانی جیسی یکجہتی رہے گی، اور وہ ایک لازوال اور بے مثال قوت بن کر اپنے دشمن کا مقابلہ کر سکیں گے۔ لہذا تم سے پھر کہتا ہوں کہ مسلمانوں کے اندر نوحہ گرمی کا آخری کوہرام، ذلت اور پستی کا بننے کی کوشش نہ کرو۔ اگر تم مسلمانوں کے اندر اتفاق، تعاون، پیار اور محبت کی بات کرتے ہو تو پھر میں قدم قدم پر تمہارا ساتھ ہوں۔ یہ بھی یاد رکھو بنو عباس حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چچا عباس کی نسل سے ہیں، ہاشمی ہیں اور قابل احترام ہیں۔ ابو الحسن علی بن حسین جب خاموش ہوئے تب سیانوف بولا اور کہنے لگا اگر ہم مسلکی اختلافات کو تقویت دے کر خلافت کو تبدیل کرنا چاہیں تو پھر آپ کا کیا رد عمل ہوگا اور آپ کیا کریں گے؟ ہلکا سا خواب صورت تبسم ابو الحسن علی بن حسن کے چہرے پر نمودار ہوا اور کہنے لگا میں وہی کچھ کروں گا جو میرے اللہ اور میرے رسول سونے کا حکم ہے، لوگوں کو پکاروں گا اور انہیں اتحاد اور یکجہتی کا پیغام دوں گا۔ اگلے روز ابو الحسن علی بن حسین محلہ کرخ میں ایک بلند جگہ پر کھڑے ہو کر لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، لوگوں بغداد شہر کے اندر کچھ لوگ انجانے پروں اور پرواز کرتی محلہ کرخ میں ایک بلند جگہ پر کھڑے ہو کر لوگوں کو مخاطب کرتے ہوئے کہہ رہے تھے، لوگوں بغداد شہر کے اندر کچھ لوگ انجانے پروں پر پرواز کرتے ہیں